أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم. قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आपके सामने सूरतुल अंबिया आयत नंबर 51 से आयत नंबर 67 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। अब इन आयात का तर्जुमा और फिर उसके बाद मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की होगी वो आपके सामने जिक्र करेंगे। अल्लाह ताला हमारे लिए आसान बनाए कुरान मजीद का पढ़ना पढ़ाना समझना समझाना और कुरान मजीद के अहकामात पे अमल करना। आमीन। वलक़द आतैना और बिलाशुबा यकीनन आतैना हमने दी इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इब्राहीम अलैहिस्सलाम को रुश्दहू उसकी हिदायत या उनकी समझ। ठीक है।
उनकी हिदायत या उनकी समझ, मिन क़ब्लु इससे पहले, वकुन्ना और हम थे, बिही उसको आलिमीन जानने वाले। तर्जुमा जब हम करेंगे वकुन्ना आलिमीन बिही, और हम उसको जानने वाले थे, यानी हम उनके हालात को जानने वाले थे। बिही यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हालात को जानने वाले थे। तहकीक हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उनकी समझ उससे पहले दी और हम उनके हालात को भी जानने वाले थे। इस जब क़ाला उसने कहा, ले अबी ही अपने बाप से, व कौमिही और अपनी कौम से, ले अबी ही अपने बाप से, व कौमिही और अपनी कौम से, माँ ये इस्तिफ़हामिया है, क्या है, हाज़िही ये अत्तमासील, तिमसाल की जमा है, मूर्तियों को कहते हैं, मुजस्समों को कहते हैं। ये मूर्तियां क्या है, अल्लती जो कि तुम लहा इनके लिए, लहा का माना करेंगे इनके लिए, आकिफून सब जमे रहने वाले हो, यानी ये मूर्तियां जिनके लिए तुम झुके हुए हो, इनके पास तुम सब जो है जमे रहने वाले हो, जम के बैठने वाले हो, ये क्या है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप और कौम से कहा, ये मूर्तियां जिनके लिए तुम झुके हुए हो, जिनके पास तुम जम के बैठे हुए हो, ये क्या है। ठीक है। कालू उन्होंने कहा, वजदना हमने पाया, आबा अना अपने बाप दादा को, लहा इनकी, आबिदीन वो सब इबादत करने वाले हैं, यानी हमने अपने आबा व अजदाद को इनकी इबादत करते हुए पाया है। काला इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, लक़द कुंतुम बिलाशुबा यकीनन तुम थे, तुम ही यानी तुम ही थे, आबाउकुम और तुम्हारे आबा व अजदाद भी, फी ज़लालिम मुबीन खुली गुमराही में, यानी यकीनन तुम और तुम्हारे आबा व अजदाद खुली गुमराही में हो। और उन्होंने कहा, अजीतना जिता तू लाया है ना हमारे पास, बिलहक के हक बात को, अम अंता या तू है, मिनल लाइबीन खेल करने वालों में से, दिल लगी करने वालों में से, यानी आप हमारे पास हक बात लेके आए हो या मजाक कर रहे हो, हमारे साथ दिल लगी कर रहे हो। आला उसने कहा, बल्कि रब्बुकुम तुम्हारा रब जो है, रब्बुस समावाति वल अर्श वो रब है आसमानों और जमीन का, अल्लज़ी जिसने फतरहुन पैदा किया उन्हें, फतरहुन पैदा किया उन्हें, यानी आसमान और जमीन को पैदा किया, व अना और मैं, अला ज़ालिकुम इस बात पर, मिनश शाहिदीन गवाही देने वालों में से हूँ, गवाह में से हूँ, मैं इस बात पर कि अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन को पैदा किया है, गवाही देने वालों में से हूँ। वतल्लाही और अल्लाह की कसम, लअकीदन्ना जरूर बजरूर, यकीनन मैं खुफिया तदबीर करूंगा, असनामकुम तुम्हारे बुतों की, बाद उसके बाद, अन ये के, तुवल्लु तुम सब चले जाओगे, मुदबिरीन सब पीठ फेरने वाले, यानी पीठ फेर कर तुम जब चले जाओगे, मैं तुम्हारी बुतों के लिए यकीनन खुफिया तदबीर करूंगा। फजअलहुम फिर उसने कर दिया उन्हें, जुज़ाज़न टुकड़े टुकड़े, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन बुतों को क्या कर दिया, टुकड़े टुकड़े कर दिया। इल्ला मगर, कबीरन एक बड़ा जो था, यानी सिवाय बड़े के सबको टुकड़े टुकड़े कर दिया, लहुम उनमें से, यानी उनका जो बड़ा था उसको छोड़ दिया, लअल्लहुम ताकि वो उसी की तरफ यरजिऊन सब रुजू करें, यानी उनमें से जो बड़ा था उसको छोड़ दिया ताकि वो उसकी तरफ रुजू करे। आलू उन्होंने कहा, मन फ़अल किसने फ़अल किया है, हाज़ा ये,
बिआलिहतिना हमारे माबूदों के साथ इन्नहु बिला शुबह वो लमिन ज़ालिमीन यकीनन जालिमों में से है, जुल्म करने वालों में से है। क़ालू उन्होंने कहा समिअना हमने सुना है फतन एक नौजवान के बारे में यज़कुरुहुम वो जिक्र करता रहता है उनका, युक़ालू कहा जाता है लहू उसको इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो वो लोगों ने कहा कि सुना है हमने एक नौजवान के बारे में जो इन माबूदों का जिक्र करता है उसको इब्राहिम कहा जाता है। क़ालू उन्होंने कहा फ़अतू तुम सब ले आओ बिही उसे, फ़अतू बिही तुम सब उसे लेके आओ, अला अयुनिन नास लोगों की आंखों के सामने, लअल्लहुम ताकि वो यशहदून ये गवाह हो जाए, नहीं देख लें, ये गवाह हो जाए की बजाय क्या तर्जुमा करेंगे, वो सब देख लें। ठीक है, शहीद का माना हाजिर होना, जो हाजिर होगा वो गवाह भी बन सकता है, वो देख भी सकता है। ठीक है, ताकि वो सब क्या हो जाए, देख लो, देख लो। बात समझ आ गई। इसी तरह अगर गवाही भी कर ले तो कोई मसला नहीं है, वो सब गवाह हो जाए, गवाही दे दे, दोनों कर सकते हैं। जिसने देखा होगा वही गवाही देगा। कालू उन्होंने कहा अंता क्या तूने किया है हाजा ये बिआलिहतिना हमारे माबूदों के साथ, या इब्राहिम है इब्राहिम अलैहिस्सलाम। काला उसने कहा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बल्कि फ़अलहू किया है, फ़अलहू किया है इसको कबीरुहुम, अब यहाँ पे वक़फ़ है, फ़अलहू किया है उसको कबीरुहुम उनका बड़ा जो है, हाजा ये है, बस अलूहुम तो आप उनसे सवाल कीजिए, पूछ लीजिए, इनकानु यंतिकून अगर वो सब बोल सकते हैं, यानी अगर ये सब बोलते हैं तो इनका बड़ा ये मौजूद है, इनसे पूछ ले कि किसने किया है। फरजाऊ फिर वो सब लौटे इला अनफुसिहिम अपनी दिलों की तरफ, फ़क़ालू वो सब कहने लगे इन्नकुम बेशक तुम ही, तुम ही अज़्ज़ालिमून जुल्म करने वाले हो। तुम फिर नुकिसू वो सब उल्टे कर दिए गए, तुम फिर वो सब जो है नुकिसू उल्टे कर दिए गए, झुकाए गए, अला रुऊसिहिम अपने सरों पर, लक़द अलिमता बिलाशुबा यकीनन तू जानता है, मा हाउलाई यंतिकून कि नहीं है ये सब बोलने वाले, ये जो है बोलते तो नहीं है, कि तुम तो जानते ही हो ये बोलते नहीं है। वाला तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा अफतअबुदूना फिर भला तुम क्या तुम इबादत करते हो मिन दूनिल्लाहि अल्लाह ताला के अलावा, माँ उन चीजों की, ला यनफउकुम जो नफा नहीं पहुंचा सकता है तुम्हें, शैअन कुछ भी, वला यजुर्रुकुम और नहीं तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। यानी तुम ऐसी चीजों की इबादत करते हो अल्लाह ताला के अलावा जो ना तुम्हें नफा पहुंचा सकता है कुछ भी और न ही नुकसान पहुंचा सकता है। उफ़िन अफसोस है, तुफ है, लकुम तुम्हारे लिए, वलिमा ताबुदून और उन पर भी जिसकी तुम इबादत करते हो, यानी तुम्हारे और तुम्हारे माबूदों के लिए तुफ है, अफसोस है, मिन दुनिल्लाह जिनकी तुम अल्लाह ताला के अलावा इबादत करते हो। अफला ताकिलून तो क्या तुम नहीं समझते, तुम्हारे पास अकल नहीं है। अफला ताकिलून क्या तुम इतनी छोटी बात भी नहीं समझ सकते। तो ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूँ कि तर्जुमे की समझ आ गई होगी। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाअल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे। जरा तर्जुमे के बारे में बता दें कि तर्जुमा समझ में आ गया। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह तर्जुमे की समझ आ गई, अल्लाह ताला कबूल फरमाए।
تو اس سے پہلے جو آیات ہم نے پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ نے توحید اور قیامت کا ذکر کیا، پھر رسالت کا بیان ہوا، انبیاء علیہم السلام کے تذکرے کے سلسلے میں موسیٰ اور ہارون علیہم السلام کا ذکر ہم نے پڑھ لیا۔ اب یہ جو آیات ہم نے پڑھی ہے ان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہو رہا ہے، اس کے بعد پھر دیگر انبیاء علیہم السلام کا بیان ہوگا، لیکن یہاں پہ ترتیب کو ملحوظ نہیں رکھا گیا، تاہم ان کی دعوت، طریقہ تبلیغ، اللہ تعالیٰ کے حضور ان کی مناجات اور ان کے ساتھ نافرمانوں کے سلوک کو بیان کیا گیا، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے صحابہ کے لیے تسلی کا ذریعہ بن سکے۔ تو آغاز جو ہے ابراہیم علیہ السلام کے تذکرے سے ہوا۔ یہاں پر پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کی فضیلت بیان فرمائی ہے، اور پھر ان کا بتوں کے ساتھ سلوک اور مشرکین کے ساتھ مکالمے کا ذکر ہے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ، البتہ تحقیق ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو رشد عطا فرمائی، ان کی سمجھ عطا فرمائی، اس سے پہلے، من قبل اس سے پہلے۔ رشد کا معنی ہدایت بھی ہے، نیکی بھی ہے، سمجھ بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو کمال درجے کی سمجھ اور فہم عطا فرمایا تھا۔ من قبل یہاں پہ لفظ آیا اس سے پہلے، اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب قرآن اور اس کے لانے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو سمجھ عطا فرمایا۔ تو یہ من قبل کی وضاحت بھی آ گئی۔ اگر کوئی آپ سے پوچھتا ہے یا امتحان میں سوال آتا ہے کہ من قبل اس سے کیا مفہوم ہے، کس چیز سے پہلے، تو آپ نے جواب دینا کہ قرآن مجید اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، ٹھیک ہے۔ اور اس سے مراد موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہونے والی کتاب تورات بھی ہو سکتی ہے، کہ تورات کی نزول سے پہلے ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو خاص سمجھ عطا فرما دی، یہ بھی ایک قول ہے۔ لیکن امام ابن کثیر اور بعض دیگر مفسرین فرماتی ہیں کہ من قبل سے یہ بھی مراد ہو سکتا ہے کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو بچپن ہی میں یہ فضیلت عطا فرمائی، اب بچپن ہی سے شرک اور بت پرستی سے بیزار تھے۔ سورۃ الانعام میں ہم نے پڑھا وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اس طرح ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو آسمان اور زمین کی عظیم بادشاہی دکھائی، وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، تاکہ وہ یقین رکھنے والوں میں ہو جائے۔ اسی مقام پر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایسے دلائل توحید سمجھائے جن کے سامنے مشرک لوگ لاجواب ہو گئے۔ آپ میں کمال درجے کی علمی اور عملی استعداد تھی جو آپ کو بچپن ہی میں اللہ تعالیٰ نے عطا کر دی تھی، اور فرمایا کن بھی عالمین، ہم اس استعداد اور صلاحیت کو بخوبی جانتے تھے۔ اللہ تعالیٰ جو خالق ہے وہ آپ کے حالات کو سب سے زیادہ جاننے والا تھا۔ آپ کو رشد و ہدایت نبوت کے بعد نہیں بلکہ پہلے ہی حاصل ہو چکی تھی، لہذا آپ نے بچپن میں بھی کبھی غیر معیاری بات نہیں کی تھی۔ تمام انبیاء میں بالعموم یہ بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ابتدا ہی سے ان کے لیے کمال درجے کی تربیت کا سامان مہیا کر دیتا ہے۔ اب ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے دعوت توحید کا آغاز ہوتا ہے۔ آپ اپنے باپ اور ساری قوم کو بتوں کی عبادت کرتے دیکھ رہے تھے، دل ہی دل میں آپ پڑھ رہے تھے کہ آخر یہ بت ان لوگوں کو کیا فائدہ پہنچاتے ہیں، کیوں یہ لوگ ان کی عبادت کرتے ہیں، ان کے سامنے رکوع کرتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، پھول چڑھاتے ہیں، نذرانے پیش کرتے ہیں۔ تو پھر آخر ایک دن آپ کا پیمانہ صبر جو ہے لبریز ہو گیا۔ اذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون، جب آپ نے
اپنے باپ اور اپنی قوم سے یوں کہا. ٹھیک ہے، یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کے باپ کا نام نہیں لیا گیا، جبکہ سورہ انعام میں اذ قال ابراہیم لابیہ آذر تتخذ اصناما آلہہ، وہاں پہ آذر نام لیا گیا. تو اس وقت چونکہ پوری قوم بت پرستی میں مبتلا تھی، بتوں کے نام پہ مندر جو ہے وہ بنائے گئے تھے، ان میں بت رکھے ہوئے تھے، ان کی عبادت کی جاتی، بتوں کی خرید و فروخت عام تھی، لوگوں نے گھروں میں بھی بت رکھے ہوئے تھے جن کو اپنی حاجتیں پیش کرتے تھے، ان پہ چڑھاوے چڑھائے جاتے تھے. ابراہیم علیہ السلام یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. ایک دن صبر نہ کر سکے تو اپنے باپ اور باقی قوم کے لوگوں سے کہا ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون، ان مورتیوں کی کیا حیثیت ہے جن پہ تم جھکے پڑتے ہو؟ تم خود ہی یہ مجسمے بناتے ہو، مورتیاں بناتے ہو، ان کو خوبصورت کر کے ایک جگہ رکھ کے پھر ان کی عبادت شروع کر دیتے ہو. تو جن بتوں کو تم خود اپنے ہاتھوں سے تراش کے بناتے ہو وہ تمہاری کیا مدد کر سکتے ہیں؟ ذرا اپنے عقل کو تو استعمال کرو، سوچو تو صحیح تم کیا کر رہے ہو. یہ بے جان ہے، بے حس و حرکت بت تمہیں کیا فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ تمہاری کون سی حاجت اور ضرورت پوری کر سکتے ہیں؟ تو قالو، ابراہیم علیہ السلام کے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا وجدنا آباءنا لها عابدین، ہم نے اپنے باپ دادا کو ان کی پوجا کرتے ہوئے دیکھا، اس لیے ہم بھی ان کی عبادت کر رہے ہیں. گویا ہم تو اپنے باپ دادا کی دین پہ چل رہے ہیں، جس طرح وہ کرتے آئے ہیں ہم بھی اسی طرح کرتے ہیں، اس سے زیادہ ہمیں کچھ نہیں معلوم. اسی کو اندھی تقلید کہا جاتا ہے. یہ کیا ہے؟ اندھی تقلید، کہ کسی بات کا علم نہ ہو، اس کی کوئی دلیل نہ ہو، صرف یہ کہہ دیا جائے کہ ہمارے باپ دادا ایسے کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے مشرک بھی اسی راستے پہ چل رہے تھے، وہ بھی اپنے آبا و اجداد کے طریقے کو اپنائے ہوئے تھے. سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا تھا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ، کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ نازل کیا ہے اس کے مطابق زندگی گزارو، اس کو فالو کرو. قالوا، تو وہ کہتے بل نتبع، ہم تو فالو کرتے ہیں ما الفینا علیہ آباءنا، ان باتوں کو جس پہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے. اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون، یعنی یہ سب جو ہے اسی لکیر کے فقیر ہے، چاہے ان کے آبا و اجداد عقل اور ہدایت سے یکسر خالی ہو. ظاہر ہے یہ تو کوئی دلیل نہیں ہے، بلکہ بے عقلی کی بات ہے کہ بغیر سوچے سمجھے اپنے آبا و اجداد، اپنے قبیلے، قوم، برادری یا ملکی رواج کو اپنا لیا جائے. البتہ اگر آبا و اجداد صحیح راستے پر ہو تو ان کا راہ راست پہ ہونا عقلی اور نقلی دلیل کے ساتھ ثابت ہو تو پھر اس کا راستہ ضرور اختیار کرنا چاہیے. جیسا کہ یوسف علیہ السلام نے کہا تھا وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، میں تو اپنے آبا و اجداد ابراہیم، اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کی دین کی پیروی کرتا ہوں. تو وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو ماننے والے خدا کے نبی اور نیکوکار بندے تھے، میں تو ان کے راستے پہ چلنے والا ہوں. لیکن مشرک تو بے دلیل بات کرتے تھے کہ یہ شخص ہمیں خواہ الجھا رہا ہے، بلا یہ قصی ابن کلاب اور باقی بزرگ بے وقوف تھے جن کے راستے سے ہمیں ہٹا رہا ہے. اس قسم کی اندھی تقلید آج کے دور میں بھی جاری ہے. ہر اچھی بات کے مقابلے میں رسم و رواج کو پیش کیا جاتا ہے، شادی موت کی رسومات ہوں یا ملکی اور علاقائی تقریبات ہوں، قبروں پہ چادر پوشی کی جاتی ہے، عرس منایا جاتا ہے، اور سب کی واحد دلیل ہے کہ ہمارے بزرگ ایسے ہی کرتے آئے ہیں، اس لیے ہم بھی ان کی تقلید کرتے ہوئے کر رہے ہیں. یہ اندھی تقلید ہے جس کی ابراہیم علیہ السلام نے واضح الفاظ میں مذمت بیان فرمائی ہے. البتہ صحیح تقلید جو ہے وہ اس کی اجازت ہے، وہ کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. قال لقد كنتم انتم وآباؤكم في ضلال مبين، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا تحقیق تم اور تمہارے آبا و اجداد کھلی گمراہی میں ہو، تمہارا عقیدہ جو ہے 100% غلط ہے.
جو کہ عقل کے بھی خلاف ہے، کہ تم نے ان بے جان مورتیوں کو معبود بنا رکھا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی دو ٹوک بات سن کے مشرکین کے دلوں میں اضطراب پیدا ہوا، وہ کہنے لگے قالوا وجئتنا بالحق ام انت من اللاعبین، کیا تو یہ بات بالکل سچ کہہ رہا ہے کہ ہم اور ہمارے باپ دادا گمراہی میں مبتلا ہیں، یا تو ہمارے ساتھ کھیل یعنی دل لگی کر رہا ہے؟ کہنے لگا کیا آپ اپنے دعویٰ میں سنجیدہ ہے یا صرف مذاق اڑا رہے ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں آپ کے ساتھ کوئی ہنسی مذاق نہیں کر رہا، بلکہ پورے وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ یہ مٹی اور پتھر کی بنائی ہوئی مورتیاں جن کو تم نے خود اپنے ہاتھوں سے گڑا ہے، یہ تمہارے معبود نہیں ہے۔ قال بل ربكم رب السماوات والارض الذي فطرهن، کہ تمہارا پروردگار تو وہ ہے جو آسمان اور زمین کا پروردگار ہے، وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے، اور الہ وہی ہو سکتا ہے جو خالق ہو، عالم کل ہو، قادر مطلق ہو، مربی ہو، اور جن کو تم پوچھتے ہو یہ تو کسی بھی صفت کے مالک نہیں ہے، تو یہ کیسے معبود بن سکتے ہیں؟ تمہارا پروردگار آسمان اور زمین کا خالق ہے، وَأَنَا عَلَى ذَلِكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، اور میں اس معاملے میں پورے طریقے پہ تمہارے سامنے بطور گواہ موجود ہوں، لہذا میری بات مانو، ان بتوں کی عبادت چھوڑ کے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ قوم کو یہ واضح و نصیحت اور دلائل توحید سمجھانے کے ساتھ ساتھ ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کی بے بسی اور ان کے غیر مفید ہونے کا عملی نمونہ پیش کرنے کا بھی عزم فرمایا۔ وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ، خدا کی قسم میں تمہارے بتوں کا ضرور علاج کروں گا بعد اس کے کہ تم پھیٹ پیر کے بھاگ جاؤ۔ اس سے آپ کی مراد یہ تھی کہ جب تم یہاں موجود نہیں ہوگے تو میں ان بتوں کو توڑ پھوڑ کے ان کا ستیہ ناش کر دوں گا، اور پھر دیکھنا کہ تمہاری مدد تو کیا خود اپنی مدد بھی نہیں کر سکیں گے، اپنا آپ بھی بچا نہیں سکیں گے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ بات شاید ابراہیم علیہ السلام نے آہستگی سے کہی ہو، اور کسی نے سنی ہو کسی نے نہ سنی ہو، بہرحال آپ نے اپنے عزم کا اظہار کیا، اور پھر جیسا کہ ابھی ہم پڑھیں گے کہ آپ نے ان مورتیوں کی خوب مرمت کی، جس کے نتیجے میں پھر آپ پہ سخت ابتلا آئی، آپ نے صبر کا دامن جو ہے تھامے رکھا۔ تو اس واقعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو صبر کی تلقین مراد ہے کہ ہر ابتلا میں ابراہیم علیہ السلام کے اسوے کو اپنے پیش نظر رکھو کہ انہوں نے کس طرح تکالیف اٹھائی، کس طرح ان کو برداشت کیا۔ تو ابراہیم علیہ السلام اپنے ارادے کی تکمیل کے لیے موقع کی تلاش میں تھے، حتیٰ کہ قوم کا تہوار یا میلے کا دن آ گیا جسے وہ شہر سے باہر جا کے منایا کرتے تھے۔ تو جب وہ لوگ وہاں جانے کے لیے تیار ہوئے، ابراہیم علیہ السلام کو بھی وہاں جانے کی دعوت دی۔ فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ، تو آپ ستاروں کی طرف دیکھ کے کہنے لگے میں تو بیمار ہوں، اور اس طرح آپ قوم کے ساتھ نہ گئے۔ جب وہ سب چلے گئے، بت خانے کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی باقی نہ رہا، تو آپ اس کے اندر چلے گئے۔ فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ، تو بتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا سوائے ان کے بڑے بت کے، وہ اسے چھوڑ دیا، اور پھر یہ کیا کہ جس کلہاڑی کے ساتھ بتوں کو توڑا تھا وہ کلہاڑا بڑے بت کے گلے میں لٹکا دیا، تاکہ جب وہ لوگ واپس آئیں تو اسی کی طرف رجوع کرے۔ اب یہ اس مرضی کے متعلق مفسرین کی دو رائے ہیں۔ پہلی رائے کہ مشرک لوگ بتوں کی یہ حالت دیکھ کر بڑے بت کی طرف رجوع کریں گے جو کہ صحیح سلامت ہے، تاکہ اس سے پوچھے کہ ان کو کیا ہوا۔ ویسے بھی چونکہ وہ لوگ ان بتوں کی پجاری تھے، لہذا انہیں اپنے معبود کی طرف ہی رجوع کرنا چاہیے تھا۔
بعض दूसरे मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इसका मतलब ये भी हो सकता है कि बुतों की ये हालत देख के शायद मुश्रिक लोग उनसे बेजार हो जाए और अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे जो कि हकीकी माबूद है। लेकिन पहला माना जो है वो ज्यादा करीबुल फहम है। जाहिर है कि बुतों को टुकड़े टुकड़े कर देना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इंतहाई इकदाम था। आप कुफ्र और शिर्क से सख्त नफरत करते थे। अल्लाह ताला ने आपको बचपन ही में समझ अता फरमाई थी, बड़ा हौसला और जुर्रत अता की थी। उस वक्त बादशाह बड़ा जालिम और जाबिर था। उसकी सारी रियाया बमा इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद और दीगर अजीज व अकारीब आपके मुखालिफ थे। इन हालात में बुत खाने में दाखिल होके बुतों को तोड़ देना ये एक इंतहाई इकदाम था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पूरा अंदाजा था कि उनकी कौम उनके साथ क्या सलूक करेगी, इसलिए उन्होंने जान पे खेल के ये काम अंजाम दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने जद्द अमजद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इत्तिबा में यही काम किया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा फातिहाना अंदाज में मक्के में दाखिल हुए तो उस वक्त खाना काबा के अंदर और बाहर दीवारों के साथ सैकड़ों बूत रखे हुए थे। मक्के के सारे मुश्रिकीन मगलूब हो चुके थे, किसी में मुजाहमत की हिम्मत नहीं थी। आपने हुक्म दिया कि जो भी मुशरिक रास्ता रोकने की कोशिश करे उसको रास्ते से जबरदस्ती हटा दिया जाए, जो गर्दन उठा के आए उसकी गर्दन उड़ा दी जाए। जब आपको मक्के पे मुकम्मल तसल्लुत हासिल हो गया तो आपने जिन मकामात पे मौजूद बुत तोड़ दिए वहां पे मस्जिदें बनाने का हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जरीर और आपके साथियों को यमन में जिल खलासा के मुहिम पे रवाना फरमाया। वहां पर मुशरिकीन ने बैतुल्लाह शरीफ के मुकाबले में एक जाली जो है खाना काबा बनाया था जिसका तवाफ होता था। आपने फरमाया जब मैं सुनता हूँ कि मुशरिकों ने भी अलहदा खाना काबा बना रखा है तो मुझे तकलीफ होती है। शिर के इस शियार को मिटा के मुझे राहत पहुंचाओ। पर जरीर रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ तकरीबन 150 सवारों का दस्ता किया जिसने उस काबा को खत्म कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ये खुशखबरी भिजवा दी। आपने इस लश्कर के हक में 5 मरतबा दुआ फरमाई। इससे ये बात जो है मालूम होती है कि हत्तुल इम्कान शाइर शिरक और कुफर को मिटाना ज़रूरी है। जाहिर है कि अगर शिरक का इर्तिकाब हुकूमती सतह तक हो रहा है तो फिर उसके तदारुक के लिए इक़्तिदार की ज़रूरत है। अगर कोई शख्स बगैर इक़्तिदार के अज़ खुद शिरक के निशानात को मिटाने की कोशिश करेगा तो उसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह कौन पर खेलना होगा। बहरहाल इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ फोड़ दिया और फिर जब लोग त्यौहार मनाने के बाद वापस आए तो बुतों को इस हालत में देख के उन्होंने कहा क़ालू मन फ़अल हाज़ा बिआलिहतिना या इन्नहु लमिनज़ ज़ालिमीन। कहने लगे कि हमारे माबूदों के साथ ये बदसलूकी किसने की है। बेशक ऐसा शख्स बेइंसाफों में से है। क़ालू उनमें से बाज ने कहा समिअना फ़तन यज़कुरुहुम युक़ालु लहू इब्राहीम कि हमने एक नौजवान को इन बुतों का जिक्र करते हुए सुना है जिसको इब्राहिम कहा जाता है। उसी ने कहा था कि मैं इन बुतों की मुरम्मत करूंगा, उसी ने ये काम किया होगा। क़ालू फ़अतू बिही अला अयुनिन नास लअल्लहुम यशहदून। चुनांचे उन्होंने कहा कि उस नौजवान को लोगों के सामने लाओ ताकि वो खुद ऐसे शख्स को अपनी आंखों से देख ले। उसने हमारे माबूदों की तौहीन की है, लिहाजा उसे सजा मिलनी चाहिए। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को लाया गया क़ालू अअंत फ़अलत हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम, तो लोगों ने कहा ए इब्राहिम क्या हमारे माबूदों के साथ तूने ये सलूक किया है। क़ाल बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया कि ये काम इनके इस बड़े ने किया है। फसअलूहुम इन कानू यंतिकून, इन्हें से पूछ लो अगर ये बोलते हैं। तो ये बड़ा कुछ सही सलामत मौजूद है। इसका मतलब ये कि उसी ने नाराज होकर ये सारी कार्रवाई की है। कुल्हाड़ा भी उसी के पास है, लिहाजा मुझसे पूछने के बजाय उसी से सारे वारदात के बारे में पूछ लो। दुनिया में अक्सर ऐसा ही होता है कि ताकतवर कमजोरों पे काबू पा लेते हैं। बड़ी मछलियां छोटी मछलियों को खा जाती है।
बड़े सांप छोटे सांपों को निगल जाते हैं। हो सकता है कि यहाँ भी ऐसा ही मामला हो और बड़े बुत ने छोटे बुतों को तहस नहस कर दिया हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये बात सिर्फ मुशरिकीन को इल्जाम देने और लाजवाब करने के लिए की है। हदीस शरीफ में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कौल बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा को किज़ब के साथ ताबीर किया गया। वहाँ ये अल्फाज है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किस बयानी नहीं की मगर तीन बातों में जिनमें अल्लाह ताला की रजा मतलूब थी। एक बात तो यही थी जिन में इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों की तोड़ फोड़ के बारे में फरमाया कि उनके बड़े ने की है। दूसरी बात ये कि जब मुशरिकीन के साथ त्यौहार में जाने के लिए इन शकीम का बहाना किया था कि मैं बीमार हूँ, हालांकि आप हकीकतन बीमार नहीं थे। तीसरा वाक्य आपको मिस्र में दाखिल होते वक्त पेश आया। आपके साथ आपकी बीवी सारा थी। वहां के जाबिर बादशाह का ये तरीका था कि अगर कोई नौवारिद मियाँ बीवी दाखिल होते तो खावन को कत्ल करवा देता और औरत पे कब्जा कर लेता, और अगर वो बहन भाई होते तो उन्हें छोड़ देता। तो इस फितने से बचने के लिए उन्होंने सारा को समझा दिया कि अगर कोई तुमसे पूछे तो कह देना हम बहन भाई हैं। बाद लोगों ने बुखारी शरीफ और तिरमिज़ी शरीफ की इस सही हदीस का सिर्फ इस बिना पे इनकार कर दिया कि उस इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे किस बयानी सादिक आती है जो अल्लाह की जलीलुल कदर नबी के शान के शाया शान नहीं है। लेकिन हकीकत ये है कि अगरचे इनकी ज़ाहिरी शक्ल और सूरत किज़ब की नज़र आती है मगर ये झूठ नहीं है। इसको तौरिया यानी दो माना कलाम कहा जाता है। ऐसे कलाम से कलाम करने वाले की मुराद कुछ और होती है, समझने वाला कोई दूसरा मतलब अखज़ करता है। तो ये तीनों बातें इस जुमरे में आती है। जहां तक बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा का ताल्लुक है तो इब्राहिम का उससे ये मतलब नहीं था कि हम ये काम जरूर इस बड़े बुत ने किया है, तो ये बात आपने इस्तिफामिया अंदाज में की कि जरा इनसे पूछो तो सही कि क्या ये काम इस बड़े ने किया है। दूसरी बात अपनी बीमारी के बारे में थी कि मैं बीमार हूं। इससे आपकी मुराद जिस्मानी बीमारी नहीं थी, बल्कि आपका मतलब ये था कि तुम्हारे शिर्क को देखकर मुझे रूहानी तकलीफ हो रही है। सकीम इसमें फ़ाइल का सीगा है और उससे मुराद ये भी हो सकती है कि पहले मैं किसी वक्त बीमार था या आइंदा बीमार हो सकता हूँ। और तीसरी बात बीवी को बहन कहने वाली, तो उस वक्त अल्लाह की ज़मीन पे ये दोनों मियाँ बीवी ही थे जो दीन हक पे थे। इन्नमल मुमिनून इख्वा, उसके मुताबिक ये दोनों रिश्ते इज़्दिवाज में मुंसलिक होने के बावजूद दीनी बहन भाई थे। लिहाजा आपने इस तरह का जू माना कलाम कर दिया और बादशाह के शर से बच गया। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुशरिकीन को ये लाजवाब दलील पेश की कि उस वाक़े के मुतालिक खुद इन बुतों से पूछ लो, अगर ये बोलते हैं तो वो सख्त परेशान हुए। वक़ालू इन्नकुम अंतुमुज़ ज़ालिमून, तो उन्होंने कहा फरजऊ इला अनफुसिहिम फ़क़ालू इन्नकुम अंतुमुज़ ज़ालिमून, तो वो सब लौटे अपने नफ्सों की तरफ और एक दूसरे को कहने लगे कि तुम वाकई बड़े बेइंसाफ हो। इस बेइंसाफी का मतलब है कि तुम ऐसी चीज़ों को माबूद बनाते हो जो बिल्कुल बेइख्तियार है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। हकीकत में इस मामले में ज्यादती करने वाले तुम ही हो। और इसका दूसरा मतलब ये भी हो सकता है कि तुम कितने बेइंसाफ हो कि इन बुतों को बेयार और मददगार छोड़कर सब के सब चले गए और उनकी हिफाजत का कोई इंतजाम ना किया। लेकिन पहला माना ज्यादा वाज़ेह है। उन्होंने पहले तो अपने आप को मलामत किया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ठीक ही तो कह रहा है। तुम मनु के सुअला रूसिहिम, फिर वो अपने सरों के बल ऊंधे कर दिए गए। कहने लगे है इब्राहिम तेरी बात तो ठीक है कि हम उन्हीं से पूछ ले कि इन पर क्या वारिदात गुजरी है, मगर लक़द अलिमत मा हाउलाई यंतिकून, ये तो तुम भी अच्छी तरह जानते हो कि ये बहुत बोलने से कासिर है, और फिर भला हम इनसे क्या दरियाफ्त करें।
اب ابراہیم علیہ السلام کو اظہار حقیقت کا موقع مل گیا. آپ درس توحید دینے اور شرک کرنے کی رد کے لیے کسی ایسے ہی موقع کی تلاش میں تھے. قال افتعبدون من دون اللہ ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم، کہ تم اللہ تعالیٰ کے علاوہ ان کی پوجا کرتے ہو، عبادت کرتے ہو جو نہ تمہیں کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں اور نہ نقصان. تم ان بتوں کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ ان کے سامنے سجدہ اور رکوع کیوں کرتے ہو؟ نذرانے کیوں پیش کرتے ہو جبکہ یہ بولنے سے بھی عاجز ہے؟ اُفِّلْ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، افسوس ہے تم پر بھی اور ان پر بھی جن کی تم اللہ کے علاوہ عبادت کرتے ہو. افلا تعقلون، کیا تم میں عقل کا کوئی مادہ نہیں ہے؟ بھلا سوچو تو صحیح کہ تم کن چیزوں کی عبادت کر رہے ہو جن میں کوئی صلاحیت اور استعداد ہی نہیں ہے. یہ نہ تو نفع نقصان کے مالک ہے، نہ علیم کل ہے، نہ قادر مطلق ہے، حتیٰ کہ بولنے سے بھی قاصر ہے. تو تم نے انہیں معبود کیسے ٹھہرا لیا؟ ویسے کہ ابراہیم علیہ السلام نے بتوں اور خود ان کی پجاریوں کو خوب مطعون کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اجمالی طور پہ قوم کے آپ کے ساتھ سلوک کا ذکر کیا ہے. دوسری صورتوں میں انشاءاللہ اس کی تفصیلات پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.